के स्टीफन जो ऑथर है, उन्होंने लिखा है कि 2,37,000 लोगों को उस वक्त कत्ल किया गया। और किन्होंने कत्ल किया? रियासत की सरपरस्ती में बलवाइयों ने, हिंदू ने एक मंसूबाबंद साजिश के तहत कश्मीरियों को उस वक्त कत्ल किया गया। क्यों कत्ल किया गया? ताकि एक तो आबादी को, तनासुब को भी कम किया जाए, दूसरा ये जो लोग जा रहे थे, हमें इन चीज़ों को ज़रूर जहन में रखना चाहिए, ये क्यों यहाँ पे आ रहे थे। यानी उस वक्त जो दो कौमी नज़रिया के तहत जो एक डिवीज़न हुआ था, और उस वक्त भी कश्मीरियों के साथ साजिश की गई, वरना फितरती तौर जो कश्मीर है वो पाकिस्तान को मिलना था, जो एक डिवीज़न प्लान था, लेकिन उस वक्त भी एक साजिश की गई और कश्मीरियों को 27 अक्टूबर जो हम, जिसको हम ये सियाह तरीन दिन समझते हैं कश्मीरी, इसीलिए हम एहतजाज करते हैं इस दिन में, 1947 में फ़ौज को दाखिल किया गया। अब हमें देखना वो जो फ़ौज उस वक्त वहाँ पे दाखिल हुई है, और अगर हम आज का मंजर देखेंगे, उस फ़ौज में इजाफा होता गया और 10 लाख की फ़ौज, जिसको वंस अपॉन अ टाइम पैराडाइज ऑन अर्थ कहते थे, जन्नत बेनज़ीर कश्मीर को, जिसको इन फ़ौजों ने अब जहन्नम बनाया है। अब इन फ़ौजों ने क्या किया है, अभी यहाँ पे लिस्ट लगा है, यानी 90 की तहरीक, एक तो हम ये जो 6 नवंबर से जो शुरू हुई है तहरीक, तो 5 लाख से ज़्यादा उन्होंने कश्मीरियों को शहीद किया। और अगर हम 89 से देखेंगे तो ये लिस्ट आपके सामने है, यानी 1 लाख से ज़्यादा कश्मीरियों को शहीद किया गया। मॉलेस्टेशन अगर हम देखेंगे, 12,000 से ज़्यादा हमारी इज़्ज़त बहनों और माओं की इज़्ज़त के साथ खेला गया। और अगर हमारे कस्टोडियल किलिंग्स की बात करेंगे, हिरासती डेथ की बात करेंगे, 7,000 से ज़्यादा है। और अगर हम ब्याहों की बात करेंगे, आपके सामने लिस्ट लगा हुआ है, 22,000 से ज़्यादा है। अगर हम यतीम बच्चों की बात करेंगे, 1,07,000 से ज़्यादा है। मेरे कहने का गर्ज ये है कि भारत ने अपना वो वतीरा, वो तरीका जो जबर का, जुल्म का, वो जारी रखा हुआ है। और ख़ासकर जब 5 अगस्त 2019 जब भारत ने अपने आईन में दी गई खुद खुसूसी हैसियत, जिसको हम कहते हैं 370 आर्टिकल और 35A, हमारी जो जुदोजहद है वो आज़ादी की जुदोजहद है, ये खुद भारत ने दी थी, तो उसको उन्होंने एब्रोगेट किया। और अब उसके बाद मकबूजा कश्मीर में आप जो जुल्म व जबर हो रहा था 5 अगस्त के बाद, 5 अगस्त से पहले, उसमें दुगना इजाफा हुआ है। अब जो भारत ने 47 में किया, अब जो ये इन्होंने आर्टिकल्स ख़त्म किए हैं, उसका मुद्दा मकसद क्या है, मैं जो आपसे गुजारिश करना चाहूँगा, उसका मुद्दा मकसद यही है जो भारत ने उस वक्त जम्मू में किया है 6 नवंबर को, एक मनसूबाबंद साजिश के तहत। और इसी मनसूबाबंद साजिश को अमलाने के लिए भारत ने इन आर्टिकल्स को ख़त्म किया। और कश्मीर में जो गैर रियासती बाशिंदे हैं, अगर हम देखेंगे, लाखों अभी तक उनको सर्टिफिकेट दी गई है। यानी उनका जो प्लान है, एक तरह का प्लान नहीं है, बहुत सारे प्लान्स है। उनमें एक प्लान ये है, उनको पहले आबाद करो, एक खुदा ना करे, और वो उस वक्त का इंतज़ार में है जब इसी तरह वो वैली के मुसलमानों के साथ भी खेल खेलेंगे। इसलिए हम पे बहुत ज़्यादा जिम्मेदारी बनती है। मैं मुख्तसरन आपको कहूँगा कश्मीर के हवाले से, क्योंकि मेरा ताल्लुक़ खुद मकबूजा कश्मीर से है, मेरा ताल्लुक़ श्रीनगर से है, मैं खुद भी जेल में रहा हूँ। अभी इन्होंने महबूब हमारे कायद है सैयद अली शाह गिलानी, आप देखें ना उनका किस तरह हिरासती कत्ल हुआ, आप देखें ना शहीद अशरफ सहराई का हिरासती कत्ल किस तरह हुआ है। तो मुझे मौका मिला है, मुझे ये सादत हुई है, मैं सैयद अली शाह गिलानी साहब के साथ जेल में रहा हूँ। मेरे कहने का गर्ज ये है और मतलब ये है कि अब जो भारत जो प्लान वहाँ पे करा, अब हम पे जिम्मेदारी है। मैं यहाँ पे मीडिया मौजूद है, इसलिए इनकी मौजूदगी में ज़रूर बात करना चाहूँगा। पाकिस्तान की जितनी भी पॉलिटिकल पार्टीज़ है, पाकिस्तान की जितनी भी मजहबी पार्टीज़ है, हम कश्मीरियों के लिए सब एक जैसे हैं, हमारे लिए कोई तमीज़ नहीं है, हमारे सब के साथ दिली मोहब्बत है, दिली लगाव है। और ये ज़रूरी है, जो कश्मीर के हवाले से बात ज़्यादा करेंगे, हम उनके लिए दुआएं ज़रूर करते हैं। इसलिए मैं समझता हूँ यहाँ पे जो जिम्मेदारी बनती है वो हुकूमत की भी अपनी है, लेकिन वो अपोजिशन की भी अपनी है। जब किसी वक्त यानी अपने इख्तिलाफात उनको क्या है क्या नहीं है, मैं सिर्फ मसले कश्मीर के हवाले से बात करूँगा, सिर्फ कश्मीर के हवाले से बात करूँगा। वो ये है, कश्मीर एक कौमी, ये हमारा एक मसला है। जब हम किसी वक्त ये बात कहते हैं कि सौदा हो गया, दूसरी चीज़ें हो गई, तो इसका एक बहुत बड़ा बुरा इम्पैक्ट वहाँ पे पड़ता है। और मैं आपको सिर्फ ये बात बताऊँगा, जो हमारा दुश्मन है वो बहुत मकार है, वो बहुत चालाक है,
ان کو دینا کچھ بھی نہیں ہے. میں آپ کو بتاؤں گا وہ صرف ٹائم ڈیلے کر رہے ہیں, اور جس کی وجہ سے یہ جو شہداء وہاں پہ گئے, جن کو شہید کیا گیا, ہمیں اس کو بھولنا نہیں چاہیے یہ کیوں گئے ہیں وہاں پہ. اسی لیے آپ جب کشمیریوں کی جدوجہد دیکھیں گے, ابھی حال ہی میں آپ نے جو ایک آپ کا کرکٹ میچ تھا ہندوستان اور پاکستان میں, اور وہاں پہ جب پاکستان نے وہ میچ جیتا ہے تو کس طرح نعرہ بازی ہوئی ہے وہاں پہ, ہم پاکستانی ہے, پاکستان ہمارا ہے, پاکستان سے رشتہ کیا, لا الہ الا اللہ. میں آپ کو بتاؤں گا, بلیو کر لے, میں جب نظر دوڑاتا ہوں نا, جب پورا دیکھتا ہوں, اس وقت ہم چھوٹے تھے, ہمیں کوئی پریشانی نہیں تھی مقبوضہ کشمیر, کوئی معاشی کوئی ہمیں پریشانی نہیں تھی. ہمارا مطلب جو بیکاری ہوتا ہے, بھیک مانگنے والا, بلیو کر لیجئے, کیونکہ آپ کے وزیر اعظم صاحب خود گئے ہیں, سلطان صاحب وہاں پہ نا, تو انہوں نے خود بھی دیکھا ہے وہاں پہ, یعنی بیکاری بھی کا اپنا مکان ہے. یہ کیا تھا جو میں آپ سے گزارش کرنا چاہوں, یہی ہے جو ان شہداء نے قربانی دی ہے, کہ ہم سمجھتے ہیں یہ جو دو قومی نظریہ, ہم جو یہ جنگ لگ رہے ہیں, یہ تکمیل پاکستان کی جنگ ہے. اب کیونکہ مختصر بات کرنی ہے, کشمیریوں کی جو ذمہ داری بنتی ہے وہ اپنے خون سے نبھا رہے ہیں, ان کو بتانے کی ضرورت نہیں ہے, بلکہ وہ اس کے لیے بہت زیادہ پے کر رہے ہیں. یعنی ہمیں وہ میدان کو گرم رکھنا ہے, وہ میدان گرم ہے. اب یہ ذمہ داری کن کی ہے؟ یہ ذمہ داری میری ہے جو کشمیر سے باہر ہے, یہ ذمہ داری آزاد کشمیر کی حکومت ہے, یہ ذمہ داری پاکستان کی حکومت کی ہے. اب ہمیں یہ دیکھنا, اگر کشمیر کے حوالے سے کوئی اچھا ہوتا ہے, ہمیں اس کے لیے سراہنا چاہیے. وزیر اعظم عمران خان صاحب نے بات کی ہے یونائٹڈ نیشن میں, وزیر اعظم عمران خان صاحب نے بات کی ہے کہ ہم ہندوستان کے ساتھ بات چیت تب تک نہیں کریں گے جب تک کور ایشو کو وہ ایڈریس نہیں کریں گے. ہمیں اپوزیشن کو بھی ان کو سلام کہنا چاہیے. جو کوتاہیاں رہی ہے, جو کمیاں رہی ہے, ہمیں ان کے لیے حکومت کو مجبور کرنا چاہیے, کیونکہ حکومت کے پاس زمام ہوتی ہے, حکومت کے پاس اختیارات ہوتی ہے. کیونکہ ہمیں جو کشمیر کو دیکھنا ہے وہ ہمیں ایک محاذ پہ یہ ایکٹو نہیں ہے. کشمیر کے بہت سارے محاذ ہے, ڈپلومیٹک محاذ ہے, پولیٹیکل محاذ ہے, سیاسی محاذ ہے, ملٹری محاذ ہے, یہ سوشل محاذ ہے جو آج کل ہے, اسپرچول محاذ ہے. یعنی ہمیں ٹوٹلیٹی میں اس کو ہر محاذ کو ایکٹو کرنا, ایک محاذ پہ نہیں ہے. ابھی تک جو بھی حکومت پاکستان نے کیا ہے ہم اس کو سراہتے ہیں, لیکن یہ کافی نہیں ہے, مزید کرنے کی ضرورت ہے. اور میں آپ بھائیوں سے گزارش کروں گا, ہم ترستے ہیں کہ وہ دن کب آئے جب کشمیر کا مسئلہ حل ہوگا تو ہم پاکستان کے ساتھ ملیں گے, کیونکہ ہم سمجھتے ہیں کہ یہ پوری ریاست جموں و کشمیر جو ہے, انٹائر جموں و کشمیر جو ہے, وہ جو کہ ہے وہ متنازع ہے. اقوام متحدہ میں قراردادیں موجود ہے, ہمیں کسی اور حل کی طرف نہیں جانا چاہیے. ہمارے جو ہے پاکستان کے پریزیڈنٹ مشرف صاحب, انہوں نے 4 پوائنٹ فارمولا دیا, میں تنقید نہیں کرا, ان کے دل میں اور ان کے جو تھنک ٹینکرز تھے, باقی چیز تھے جو نا معذرت خواہ روایہ رکھتے تھے, وہ کہہ رہے تھے شاید ان سے کشمیریوں کو نا ریلیف ملے گا. انہوں نے آگے اپنے آپ کو کیا, لیکن ہندوستان نے ان کو بھی دھوکہ دیا. اس لیے میری گزارش ہے, جس مقصد اور مدعا کے لیے ان شہیدوں نے قربانی دی ہے, ہمیں اسی نظریہ پہ رہنا چاہیے. موسٹ جو پیسفل پیپل ہے وہ مقبوضہ کشمیر کے عوام خود ہے, تو ہمیں یہ مجبور کیا گیا, وہ بھارت کی جو ہٹ درمی ہے. تو ہم چاہتے ہیں کشمیر کا ایک ایمیکیبل سولوشن ہونا چاہیے. وہ ایمیکیبل سولوشن تب ہوگا, پرماننٹ پیس تب ہوگا جب ہم مسئلے کشمیر کو ایڈریس کریں گے. اگر ہم نے مسئلے کشمیر کو ایڈریس کیا, پرماننٹ پیس آئے گا. یہ جو باقی چیزیں ہیں یہ اس کے پیریفیرل ہے, یہ اس کے بعد ہے. اور ہم امید کریں گے, کیونکہ ہمارے لیے آپ سب جو پاکستانی, ہم سمجھتے ہیں پاکستان اور کشمیر الگ الگ نہیں ہے, ہم سمجھتے ہیں یہ لازمی ملزوم ہے. تو ہم سمجھتے ہیں یہ ایک ہی سکے کے دو رخ ہے, جو ہم سمجھتے ہیں یہ الگ الگ نہیں ہے. اگر میری کمزوری ہے وہ آپ کی کمزوری ہے, اگر آپ کی کوئی اچھائی ہے وہ میری اچھائی ہے. ہمیں اس طرح دیکھنا چاہیے, اور وہ دن دور نہیں کہ انشاءاللہ جب کشمیر آزاد ہوگا اور پاکستان کا حصہ بنے گا. وما علینا الا البلاغ المبین. بہت شکریہ جناب شیخ عبد المتین.